कशरो बर्बाद करो कशरो तन पे थो पलो तहन याद थो तन हिंद पलो तन कड़ो क्या इंसान समझान क्या चारवाई समझान कुछ बुत लागान मैंने बहुत हैरत मज कुस बुत यह टीनू बुत यह कतरू बुत यह कुस बुत हिस्स दियो तुम सलम सोन मगर फारूकस दियो चारवाई चारवाई क्या ये कश्मीरी कौम जी शऊर कौम है। वो जमाने गए साहब जब आप कौम को बेवकूफ बनाते थे, वो जमाने गए साहब जब आप कश्मीरियों को हर बात पर बेवकूफ बनाते थे। यमन त्रो ना आगा रूहुल्ला यमो तमिस लिहाज वुशन युस यमन अकिस टाइमस मजन मेन फेस होस इलेक्शन जिसको कहते हैं उभरता हुआ चेहरा जिसने इनको इलेक्शन जिताया, इन्होंने उनको नहीं बख्शा अगर रूहुल्ला साहब को, तो इस कश्मीरी कौम को क्या बख्शेंगे। वो कहते हैं ना कि हंसी आती है मुझे हजरत इंसान पर कारबद खुद करे और लानत भेजे शैतान पर। हर रोज नया ड्रामा, हर रोज नई कहानी, कब तक सहेगी ये कश्मीरी कौम। नेशनल कॉन्फ्रेंस को वो वादा याद नहीं है जिस वादे में उन्होंने कहा हम 200 यूनिट्स फ्री देंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस को वो वादा आज बार बार याद दिलाना पड़ता है जिसमें उन्होंने बोला था हम मीटर्स को उखाड़ फेंकेंगे। वो सीएम साहब की लैंग्वेज जो किसी टाइम में लोगों से कहते थे कि कुछ भी हो जाए मुझे आने दो, मैं बताऊंगा इन मीटरों का हाल में क्या करूंगा। क्या आप कौम को यही दिखाना चाहते थे कि हम 6.83% लगभग 7% के आसपास हम टैरिफ बढ़ाएंगे और इस कश्मीरी कौम को और ज्यादा जमीन के नीचे दसाएंगे। और शर्म भी नहीं आती, मैं हैरत में पड़ गया जब मैंने इनके स्पोक्स पर्सन को देखता हूं इमरान नबी को, वो कह रहा है कि हमने तो इतना ही बढ़ाया। सब वो वादा याद नहीं है जिस टाइम आप चिल्ला रहे थे। इसी ये जबान है कि क्या है यम कुछ बुत लागान मैंने बहुत हैरत मज कुस बुत यह टीनू बुत यह कतरू बुत यह कुस बुत या बुत सान तुम गोड दिमो 1 यूनिट हम ये करेंगे, हम जी मीटर खींच के उतारेंगे। और उसके बाद अल्लाह ने आपको कुर्सी दी इस कश्मीरी कौम को। यमन तुहदो असलाफो वोनमुत कि हिस्स दियो तुम सलम सोन मगर फारूकस दियो चारवाई चारवाई क्या ये कश्मीरी कौम जी शऊर कौम है। वो जमाने गए साहब जब आप कौम को बेवकूफ बनाते थे, वो जमाने गए साहब जब आप कश्मीरियों को हर बात पर बेवकूफ बनाते थे। ला इलाहा इल्लल्लाह और मैं नाम नहीं लूंगा अलाउज़ु बिल्लाह, वो जमाने गए तिमन पनवतरन पे नाव लिखुन। ये जमाना 2026 चल रहा है और ये यहाँ की जनरेशन अब एजुकेटेड जनरेशन है। ये रूद बख्शी सोबन दौर तो फलाइन सोबन दौर के कि बेवकूफ बनेगी कौम। अब रोज नए नए नाटक लेके आओगे। कश्मीरी कौम के साथ सीएम साहब को इंसाफ करना चाहिए या फिर कश्मीरी कौम के सामने आकर के सीएम साहब को मैंने उस मैनिफेस्टो जो उनने कश्मीरी कौम को एक अपना मैनिफेस्टो दिया था कि ये वादे लेके आ रहा हूं साहब, मैं आपके लिए 12 सिलेंडर्स दूंगा, मैं आपके लिए 200 यूनिट फ्री करूंगा, मैं मीटर को उखाड़ फेंकूंगा। कश्मीरी कौम के साथ जुल्म हो रहे, आज वो जुल्म दिखाई नहीं दे रहा है। मगर जब डंडा आपके हाथ में आएगा आप घोड़े की तरह दौड़ाएंगे इस कौम को। आपके हाथ में अल्लाह ने आप कुर्सी दे दी, आपके हाथ में पावर दे दिया और आप कश्मीरी कौम को और डुबाना चाहते हो। सुशका यमन गरीबन में लतमुड़िया छा करूं, शर्म आनी चाहिए। पता नहीं कैसे स्टेटमेंट्स देते हैं, पता नहीं किस चेहरे से सामने आते हैं। मैं खुद हैरत में हूं जब मैंने उनको कल देखा, कितनी बेशर्मी से बोल रहे हैं कि उनको वादा अपना याद नहीं है, लेकिन ये याद है कि हमने टैरिफ बढ़ाया। सीएम साहब ने शायद मेरे ख्याल से 1-1.5 महीना पहले आप ही लोगों ने उनसे सवाल किया था कि आप टैरिफ बढ़ाने जा रहे हैं, तो उन्होंने मना कर दिया था। यार झुटियल भी तो किस हद का, झूठ भी तो किस हद का। ये कौम को अब अपनी इस कश्मीरी कौम को समझना चाहिए। कशरो बर्बाद करो कशरो तन पे थो पलो तहन याद थो तन हिंद पलो तन कड़ो क्या इंसान समझान क्या चारवाई समझान दिमागन तो जहनन मज बड़ बाबा बेहन चारवाई बनो क्या इंसान बनित नीरू सड़कन पे। और आने वाले टाइम में वादा करता हूं इस पर मैं भूख हड़ताल में बैठूंगा लाल चौक के अंदर।
اب ان کے تو وعدے ہی یہی ہیں، ان کے تو ارادے ہی یہی ہیں۔ ان لوگوں نے جب محبوبہ مفتی صاحبہ کی سرکار تھی تو مثال دے دی کہ انہوں نے تو 113 ہی مارے، ہم نے تو 110 ہی مارے۔ یہ تب بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہم امر کم ہم امر زیادہ اسمر کم۔ غلطی نہیں سویکار کریں گے، یہ کبھی غلطی کو مانیں گے نہیں، یہ مثالیں دیں گے اس قوم کو بیوقوف بنانے کے لیے۔ میں پھر سے دوہرا رہا ہوں، 4 ویشن کیے ہم جی 4 وی سمجھا، ان کی مثال دے رہے ہیں کہ ہاں ان کو پیرٹ لگے، ہاں 5000 انہوں نے پیرٹ چلائے، ہم نے تو خالی 4000 کو اندھا کیا۔ انہوں نے تو خالی 113 مارے پی ڈی پی نے، ہم نے تو 110 ہی مارے صاحب۔ لیکن گناہ نہیں مانیں گے قوم کو بیوقوف بنانے کے لیے، مطلب جن کی جان جا رہی ہے، جو قبرستانوں کے اندر چلے گئے۔ اسی طریقے سے آج سی ایم صاحب کا یہ بیان بہت ہی زیادہ افسوسناک ہے۔ یہ سی ایم صاحب کا اس طریقہ کا بیان قوم کو بہت ہی زیادہ رنجیدہ کرتا ہے، اور یہ ایک سی ایم صاحب ماں کے مانند نہیں، ایسا لگتا کہ ڈائن کے مانند اپنی قوم کو اس طریقے سے جواب دے رہی ہے کہ قوم کو بیوقوف بنانا تو کس حد کا ایروگنس کی حد ہے۔ آپ سمجھ لیجئے نیشنل کانفرنس کیا پارٹی ہے۔ نیشنل کانفرنس، وہ کہتے ہیں نا ڈائن تو کم سے کم 12 گھر چھوڑ کر کے جاتی ہے آگے، یہاں پر تو اپنے گھر میں ہی بیٹھے ہیں اور اپنے گھر میں کھانے پہ پڑے ہوئے۔ میں اس طرف جانا نہیں چاہتا ہوں، لوگوں کو سمجھنا چاہیے یہ لوگ استعمال کرنا جانتے ہیں، یہ لوگ برباد کرنا جانتے ہیں، یہ لوگ آباد کرنا نہیں جانتے ہیں۔ آج انہوں نے اپنوں کو نہیں چھوڑا تو اس قوم کو کیا چھوڑیں گے؟ یمو نے ترونا آگا روح اللہ، یمو تمس لحاظ وشن یس یمن اکس ٹائمس منزن مین فیس ہوس الیکشنک جس کو کہتے ہیں ابھرتا ہوا چہرہ، جس نے ان کو الیکشن جتایا، انہوں نے ان کو نہیں بخشا اگر روح اللہ صاحب کو، تو اس کشمیری قوم کو کیا بخشیں گے؟ کشمیری قوم کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ پارٹی کشمیری قوم کو بربادی دیتی آئی ہے۔ انہوں نے ہمیں جیلوں میں ڈالا، انہوں نے ہمیں قبروں میں ڈالا، انہوں نے ہماری ماؤں کو بیوہ بنایا۔ یہ قوم آج ٹیرف پہ اس طریقے سے ہنس رہی ہے کہ کیا ہوا، ٹیرف بڑھ گیا، تھوڑا سا بڑھ گیا۔ وہ وعدہ یاد نہیں ہے ان کو جس دن انہوں نے کہا تھا ہم 200 یونٹ فری دیں گے۔ یہ بھی سی ایم صاحب ہے، وجے تھالاپتی صاحب بھی سی ایم صاحب ہے، جس دن آیا جبکہ وہ مسلمان نہیں ہے، ان کا یقین اور ایمان اس حد کا کہ وہ کرسی پہ آنے سے پہلے، بیٹھنے سے پہلے اپنا وعدہ پورا کرتے ہیں۔ اور یہ صاحب 3 سال ہونے کو آئے، آج انہوں نے کشمیری قوم کے سر پہ اور ایک کلہاڑی دے ماری۔